नाज़रीन, ये वॉचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। कल बाकायदा पाकिस्तान ने तो यौम तशक्कुर मनाकर कमेमोरेट किया अपनी फतह को अगेंस्ट इंडिया और लेकिन भारत लगता है नाज़रीन अपने वॉर हिस्टेरिया से बाहर निकल कर ही नहीं दे रहा, या फिर ये कि जो शर्मिंदगी का सामना भारत को करना पड़ा है शिकस्त के बाद, उसकी वजह से अब भारत एक तरह से और ज़्यादा एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है, फ्रॉम पिलर टू पोस्ट भाग रहा है, आलमी दुनिया में भी यहाँ वहाँ भाग रहा है, टकरे मार रहा है, गोया कि किसी तरह से दुनिया को कोई तो दुनिया से अपने हक में एक बयान ही अगर मिल जाए, क्योंकि सिवाय गालिबन इजराइल के कोई दूसरा मुल्क नहीं है जिसने भारत को एक्नॉलेज किया हो या उनकी थोड़ी सी भी उनकी हिमायत की हो इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में। सो मच सो कि तुर्की और अज़रबैजान जैसे जो ममालिक हैं जो कि खुल के पाकिस्तान के हक़ में सामने आए हैं, और चीन जैसे ममालिक हैं, उनके ऊपर तो भारत उल्टा चढ़ाई करना शुरू हो गया। और ऐसा मालूम होता है कि अपनी तोपों का रुख और अपने वॉर हिस्टेरिया का रुख भारत ने अब पाकिस्तान के अलावा इन पाकिस्तान के दोस्त ममालिक की तरफ भी कर लिया है, और इनको भी भारत बार बार जो है इनको अपनी गीदड़ भपकियों से गोया मुखातिब कर रहा है। तो ये भी नाजरीन एक बहुत मुंह बोलता सबूत है कि इंडिया ना सिर्फ एक डिफेंस की बुनियादों पे एक ज़मीनी जो जंग है वो हारा है, बल्कि सिफारती जंग शायद उससे भी बुरी तरह, उससे भी ज़्यादा शिकस्त खुर्दा वहाँ इस महाज पर नज़र आता है। इस पूरे एतबार से नाजरीन, क्योंकि ये ज़रूरी मामला है, और जो उनकी तरफ से डिफेंस मिनिस्टर के भी जैसे उनके कल का बयान जो आया वो भी इस बात को एक दोबारा से कंफर्म ही करता है कि उनका वॉर हिस्टेरिया अभी भी ख़त्म नहीं होकर दे रहा, और अभी भी फेस सेविंग और अपनी एम्बेरसमेंट को छुपाने के लिए, उसको कंसील करने के लिए डेस्परेट मेजर्स भारत और भारतीय हुकूमत बीजेपी उसको तलाश कर रही है। इस मामले पे वैसे तो देखते चलिएगा नाज़रीन, हमारे पास जो कुछ चीज़ें हम लोगों ने इसमें जॉट डाउन की हैं, लेकिन इसको हम लोग हिंज करेंगे पाकिस्तान में अंदरूनी जो सूरत हाल है इसके साथ भी, क्योंकि ऑब्वियसली एक्सटर्नल जो भी पॉलिसी है दैट इज़ ऑलवेज अ मिरर रिफ्लेक्शन ऑफ द इंटरनल पॉलिसी। अंदरूनी सतह पर किस हम आहंगी की, किस यकजहती की हमें ज़रूरत है। ऐसे में कुछ बाज़गश्त हम मुज़ाकरात की भी सुन रहे हैं, कुछ बर्फ़ पिघलने की बातें भी सुनने में आ रही हैं, उनके हक़ाइक़ क्या हैं क्या नहीं है, इनको भी थोड़ा जानने की इसी कंटिन्यूटी में और तसलसल में कोशिश करेंगे। लेकिन शिकस्त दो चार भारत को मुज़ाकरात की पेशकश भी बाकायदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कल यौम तशक्कुर कमेमोरेट करते हुए की, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भारत को फिर मुज़ाकरात की पेशकश करते हुए ये कहा है कि जंग जीत ली मगर खित्ते में अमन व तरक्की चाहते हैं, आए बातचीत से तमाम मसाइल हल करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि दुश्मन के साथ वो किया जिसे दुनिया याद रखेगी। अब कामिल यकीन है कि आबी वसाइल की तकसीम, जम्मू कश्मीर तनाज़े समेत तमाम तसीफ़ा सल्ब मसाइल को इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक हल करने के लिए मुस्तकिल अमन का रास्ता अपनाया जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान और भारत हालिया कशीदगी में एटमी ताकत के इस्तेमाल के करीब पहुँच चुके थे। ये उनका जो दौरा था सदर ट्रंप का, उसके दौरान ये गुफ्तगू हुई और उन्होंने कहा कि जंग बंदी एक बहुत बड़ी कामयाबी है। दूसरी जानिब अस्करी महाज पर शर्मिंदगी के बाद भारत ने सिफारती सतह पर भी अपनी पोजीशन मजबूत करने की डेस्परेट कोशिशें शुरू कर दी हैं। जैसे हमने अर्ज़ किया, भारतीय हुकूमत ने पार्लियामेंट की मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान पर मुश्तमिल 7 सिफारती टीमें तश्कील दी हैं। ये टीमें अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के रुकन ममालिक समेत दीगर अहम आलमी शराकत दारों का दौरा करेंगे, और इनका मकसद ये होगा कि ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक भारत का मौक़िफ़ वाज़े करें, आलमी बिरादरी की हमदर्दी बटोरने की कोशिश करें। इन टीमों को थिंक टैंक्स, बैनुल-अक़वामी मीडिया और हुकूमती अहदेदारों से मुलाकातों का भी टास्क दिया गया है ताकि भारत अपनी जंगी नाकामी को किसी तरह से बयानिए की कामयाबी में बदल सके। ये दौरे रवा माह के आखिर में मुतवक्के हैं। और नाजरीन, ज़ाहिर है जो सपोर्ट बैनुल-अक़वामी दुनिया से पाकिस्तान की तरफ आ रहा है वो भी रोज़ बरोज़ एक तमाचे की तरह गोया भारत के मुंह पर लग रहा है, और उससे भी उन्होंने अपनी फेस सेविंग करनी है। बट अमिडस्ट ऑल दिस, जिस सीज़ फायर, प्रॉबेबल सीज़ फायर की बातें हम लोग हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान विद इन द कंट्री कर रहे हैं, उन अहवाल पे भी देखते चलिएगा, क्योंकि उसमें भी मुसलसल तौर पर एक कशमकश का शिकार फिर से PTI नज़र आती है। बैरिस्टर गौहर बहुत ख्वाहा हैं, गुज़िश्ता हफ्ते हमारे प्रोग्राम में भी आए, उन्होंने ये बात की कि वो चाहते हैं कि अब सीज़ फायर मुल्क में भी हो जाए, और वो फिर मुज़ाकरात पे और उसको इनिशिएट करने पर जोर दे रहे हैं। लेकिन
عمران خان صاحب کی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ بالکل ایک الگ سوچ کی حامی ہیں اور بہت واضح طور پر ان کی جو سوچ ہے وہ کانفلکٹ کھا رہی ہے بیرسٹر گوہر سے، بلکہ انہوں نے یہ تک کہہ ڈالا ہے کہ وہ تو صرف پیغام رسانی کے لیے ہیں، باقی جو فیصلے ہیں وہ تو سب خان صاحب کے ہوتے ہیں اور انہوں نے تو کوئی مذاکرات نہیں کرنے۔ سو واٹ ایگزیکٹلی از دا ٹرو پوزیشن، یہ بھی جاننے کی کوشش ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ایک بار پھر کہا ہے کہ ملک میں بھی سیز فائر ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم کی مذاکرات کی پیشکش پر بانی پی ٹی آئی اور پارٹی قائدین سے مشاورت جاری ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے جو گفتگو ہوئی اسے پبلک نہیں کروں گا، معاملات سلجھانے کی ضرورت ہے، بانی پی ٹی آئی کو کوئی ڈیل نہیں، وہ ڈیل نہیں کریں گے۔ اور ذرائع کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون میں بھی کچھ ایسی سوچ دوبارہ سے پائی جا رہی ہے کہ مذاکرات کے جو حق میں ہو، جیسے سینیٹر عرفان صدیقی یہ کہتے ہیں کہ ہم آج بھی پی ٹی آئی سے مذاکرات کے لیے تیار ہیں، سنجیدہ ٹیم تشکیل دے کر آج ہی بات چیت کے لیے آ جائیں، آج ہی بات چیت کے لیے آ جائیں اگر آپ سیریس ہیں تو، یہ انہوں نے کہا۔ پی ٹی آئی کے سیکریٹری جنرل سلمان اکرم راجہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ تاثر دینا کہ سب کچھ ٹھیک ہونے والا ہے یا بانی پی ٹی آئی کے لیے نرم گوشے کا بیانیہ سب ٹرک کی بتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے مذاکرات کے لیے کوئی آمادگی کا اظہار نہیں کیا، احتجاجی تحریک آخری مرحلہ ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ احکامات صرف بانی پی ٹی آئی دیتے ہیں، بیرسٹر گوہر کو صرف پیغام رسانی کے لیے رکھا ہے۔ خبریں ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی نون لیگ کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ خبریں کہاں سے آئیں۔ انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا تھا، ان کے ساتھ بیٹھ کر کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ اس سے پہلے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے راضی ہو گئے ہیں اور کہا ہے کہ میں پاکستان کی خاطر مذاکرات کے لیے تیار ہوں، ان کا مسئلہ بنانے والے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، انا کا مسئلہ بنانے والے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ بہت واضح دو کنفلکٹنگ اوپینینز ہیں ناظرین ود ان دا پی ٹی آئی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی اب اس پہ یہ کہتے ہیں بلاول بھٹو کہ اگر پی ٹی آئی سنجیدگی سے سیاسی سیز فائر اور بات چیت چاہتی ہے تو اچھی بات ہے، جبکہ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی سمیت دوسری جماعتیں جب چاہیں ہم بات کرنے کو تیار ہیں۔ فواد چودھری یہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ پر تنقید کرتے ہوئے کہ تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ سے زیادہ مداری کا تماشا لگا سکتی ہے صرف، اور کوئی سنجیدہ کام ان سے نہیں ہو سکتا۔ سنجیدہ مذاکرات سے پہلے اپوزیشن کا اتحاد بنتا جو حکومت سے مذاکرات کرتا۔ دوسری جانب پارٹی ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صوبائی صدر جنید اکبر کی صدارت میں اجلاس ہوا، جس میں خیبر پختونخوا سمیت چاروں صوبوں آزاد کشمیر کی پارٹی صدور اور جنرل سیکریٹری شریک ہوئے، اور اجلاس میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے جاری تحریک کے لیے آئندہ کا لائحہ عمل طے کیا گیا۔ احتجاج تحریک شروع کرنے کی تاریخ کا اعلان کا اختیار پارٹی کی سیاسی کمیٹی کو دیا گیا ہے، اور اجلاس میں بتایا گیا کہ سیاسی کمیٹی میں شامل رہنما آئندہ چند روز میں مشاورت کے بعد احتجاجی تحریک کا باقاعدہ اعلان کریں گے۔ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ احتجاجی جو تحریک ہے وہ شروع ہونے کو ہی ہے، اور دوسری طرف پھر مذاکرات کی بھی بات کی جا رہی ہے۔ تو کیا یہ کیرٹ اینڈ سٹک والی اسٹریٹجی ہے جو کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ایز اے اسٹریٹجی سامنے آ رہی ہے، یا پھر واقعی یہ کوئی کانفلکٹ کی صورتحال ہے کہ دو جو فریقین ہیں، دو مطلب ملٹیپل جو فریقین ہیں وہ الگ الگ علیحدہ باتیں کر رہے ہیں اس خاص معاملے پہ؟ تو اوور ٹو آر گیسٹ ناظرین، ان تمام معاملات کو تھوڑا سا کوشش کریں گے ایک ساتھ انڈر دا لینس رکھنے کی۔ انجینئر خرم دستگیر خان صاحب ہمیں جوائن کرتے ہیں ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نون کے اسٹالورٹ ہیں، نائب صدر بھی ہیں آپ اپنی جماعت کے، فارمر فیڈرل منسٹر ڈیفینس اور فورن افیئرس کے معاملات تو باقاعدہ منسٹری والے ہیلم آف افیئرس میں بھی دیکھتے رہے ہیں۔ ویری وارم ویلکم آپ کو خان صاحب۔ سینیٹر مولا بخش چانڈیو صاحب ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی کے اسٹالورٹ، ہمیں تمام تر بحث میں اپنی جماعت کے بے باک موقف کے ساتھ جوائن کرتے ہیں، آپ کو بھی وارم ویلکم چانڈیو صاحب۔